अच्छा डॉक्टर साहब अभी इससे पिछले सवाल के जवाब में आप बता रही थी कि रात देर तक जागने से शुगर हो सकता है। बिल्कुल होती है। मैं खुद जागता हूँ मुझे बड़ा डर लगा। मैंने कहा डॉक्टर साहब से ये मैं पूछूंगा, ये कोई अगले में मैंने नहीं डाला, इसमें चलें पूछ इसी में लेते बताते हैं। मुझे ये बता दें कि वाकई ये किस तरह पॉसिबल है कि आप रात देर तक जाग रहे हो, शुगर हो रही है? बड़ी सिंपल सी मेडिकल एक्सप्लेनेशन है। आप अल्लाह ताला चाहते हैं कि आप रात को सो जाएं ताकि जो आपका स्ट्रेस और अलर्टनेस वाला हार्मोन है कॉर्टिसोल, रात के 11 बजे वो भी सो जाए। अब जब तक आप जागते हैं और आप अल्लाह के क्लॉक के साथ बगावत करते हैं तो होता क्या है कि आपके हार्मोन आपके साथ बगावत करते हैं। अब कॉर्टिसोल जो है वो रात के 11 बजे के बाद हाई होना शुरू हो जाता है। ये जो कॉर्टिसोल है इसमें एबिलिटी होती है जिस्म में से नॉन कार्बोहाइड्रेट सोर्स, मैं बताती हूँ, जिस्म में से वो चीज़ें जो कि ग्लूकोज नहीं है, अब ये बगावत में क्या करता है, उनको ग्लूकोज में कन्वर्ट करता है, कहता है ये लो सजा भुगतो, जाग रहे हो ना तुम। अब कॉर्टिसोल आपके पास आपके जिस्म से प्रोटीन पकड़ेगा, फैट पकड़ेगा और उसको ग्लूकोज में तब्दील करना शुरू कर देगा। इस पाथवे को आप ग्लूकोनियोजेनेसिस कहते हैं, सस्टेन्ड ग्लूकोज रिलीज। अब इस जब ग्लूकोज ऊपर जाएगा तो क्या होगा? बॉडी का क्या मैकेनिज्म होता है जब ग्लूकोज ऊपर जाता है? बॉडी पेंक्रियास को कहती है कि ब्लड में ग्लूकोज ऊपर जा रहा है, जा इंसुलिन सिक्रीट कर, क्योंकि इंसुलिन ने हाइपोग्लाइसीमिया करना है, इसको नीचे लेके जा, इसको सेल्स के अंदर भेज। ठीक है, अब जब इंसुलिन सिक्रीट होगा और सस्टेन्ड रोज रात को इंसुलिन सिक्रीट होता रहेगा, तो अभी मैंने शो के शुरू में बात की है, जब इंसुलिन इतने साल सिक्रीट होता रहेगा तो क्या होगा? डायबिटीज होगा, प्री डायबिटीज़ होगा, आपको हाइपरग्लाइसीमिया होगा, आपको इंसुलिन रेजिस्टेंस होगी, और इंसुलिन से एसोसिएटेड जितनी भी इन्फ्लेमेटरी चीज़ें हैं जिसको एक कंप्लीट पिक्चर में मेटाबॉलिक सिंड्रोम कहा जाता है, ब्लड प्रेशर हो गया, आपका कोलेस्ट्रॉल हो गया, वो सारी चीज़ें भी होंगी। अच्छा डॉक्टर साहब, खुराक के ज़रिए डायबिटीज़ से कैसे बचा जा सकता है? कौन सी जो है ग़ज़ा हम अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में शामिल करें जिससे हम डायबिटीज़ से दूर हो जाएं? जी, सबसे पहले तो अपनी ज़िंदगी का ज़ाब्ता हयात आप बना लें। मैं 2012 से इंटरमिटेंट फास्टिंग कर रही हूँ। अच्छा। और इससे ना सिर्फ आपका ब्लड शुगर कंट्रोल रहता है, आपका वेट कंट्रोल रहता है, बल्कि आपका हाफ़ज़ा भी बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। इंटरमिटेंट फास्टिंग का मतलब ये है कि दिन में कोई ईज़ी लैंग्वेज में बता देती हूँ, 16 से 18 घंटे आपने कुछ नहीं खाना और आपने अपनी एक ईटिंग विंडो रखनी है जिसमें आपने मील्स लेनी है, लेकिन आपने बेजा मुँह नहीं चलाना हर वक्त, स्नैकिंग नहीं करनी। बहुत ज़्यादा ज़रूरी है डायबिटिक पेशेंट्स के लिए, अगर वो अपनी डायबिटीज़ रिवर्स करना चाहते हैं, अपनी स्नैकिंग की आदत से जान छुड़वाएं। ठीक है, अब और ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि वो आपकी ईटिंग विंडो रात के घंटों में ना हो। रात के घंटों में आपने सोना है, क्योंकि जब रात को आप सोते हैं तब भी आपके इंसुलिन लेवल्स जो हैं वो नीचे आते हैं। सुबह के टाइम आप फॉर एग्जांपल एक अपनी मील 10 बजे ले लें, एक आप 2 बजे ले लें और एक आप 5 बजे ले लें, और रात को जल्दी सोने की आदत डालें, और कोशिश करें कि उन मील्स में आपके पास चीनी ना हो, कोल्ड ड्रिंक्स ना हो, फ्रूट जूसेस ना हो, तले हुए खाने ना हो, रिफाइंड खाने ना हो, बेकरी ना हो, पास्ता ना हो, बल्कि उस मील में आपके पास ताज़ा भुना हुआ गोश्त हो, मछली हो, आपके पास होल ग्रेन आटा हो, आपके पास शुगर फ्री पीनट बटर हो। शुगर फ्री पीनट बटर पाकिस्तान में बाय द वे पहली बार मैंने भी लॉन्च किया है, मेरी ब्रांड होलिस्टिक विजडम बाय साथ चावला ने। वहाँ से चाहे तो आप ऑर्डर कर सकते हैं। आप कोशिश करें कि उसमें आपने दिन में डायबिटीज़ रिवर्स करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप फ्रूट्स पे भी ओवर द बोर्ड ना जाएं। आप दिन में 1 या 2 फ्रूट लें, वो भी बहुत ज़रूरी है, इससे ज़्यादा ना लें। अच्छा डॉक्टर साहब, आखिरी सवाल मेरा आपसे ये है कि ये फल और फ्रूट, सारी सी बात है, मौसमी फल आते हैं तो सब शौक से खाना जाता है, उसमें भी तो शुगर है, और डायबिटीज़ पेशेंट वालों को कौन से फल खाने चाहिए? और जो नॉर्मल है वो क्या वो सारे खा सकते हैं फल? सारे लोगों को दिन में 2 फ्रूट सर्विंग से ज़्यादा नहीं लेनी चाहिए। फ्रूट चार्ट के कॉन्सेप्ट के मैं बहुत ज़्यादा अगेंस्ट हूँ। फ्रूट चार्ट की जब आप 1 प्लेट लेते हैं, आप 3-4 फल इकट्ठे खा लेते हैं। जो फ्रूट शुगर होती है, मैं आपको बताती चलूँ, वो हमारी कई मॉडल्स, एक्ट्रेसेस, आप बॉलीवुड के देख रहे हैं, वो सुबह अपनी पिक्चर्स शेयर कर रही होती हैं। बिकॉज द थिंग इज दैट अगर उनकी बॉडी बहुत टोन्ड और मेंटेन्ड है, बहुत सारी बॉलीवुड एक्ट्रेसेस की, तो वो जिम का करीना है। ठीक है, आप देखते होंगे कि बहुत सारी एक्ट्रेसेस अभी, जैसे फॉर एग्जांपल करीना कपूर है, ठीक है, शी हैज़ दैट लोअर एब्डोमेन बॉडी पाउच जो वो अपना मेंटेन नहीं कर सकी हैं इतनी स्ट्रिक्ट डाइट के बावजूद। क्यों? वो लोअर एब्डोमेन बॉडी पाउच है उनका एस्ट्रोजन डोमिनेंस की वजह से। जब आप मेडिकल नॉलेज के बगैर हर लाठी को डायबिटीज़ की कितनी इकसाम होती हैं और इसकी क्या अलामात होती हैं? अच्छा, डायबिटीज़ की 2 इकसाम होती हैं। एक आपके पास टाइप 1 डायबिटीज़ होता है जिसको जुवेनाइल भी कहा जाता है, यानी जो मोस्टली जवानों में होता है, मैं बताती हूँ आपको। एक टाइप 2 डायबिटीज़ होता है जो मोस्टली आपको 35-40 के बाद हिट करता है, जिसका थोड़ा-सा बल्कि बहुत ज़्यादा ताल्लुक आपकी अपने लाइफ़स्टाइल और आपकी ईटिंग हैबिट से एसोसिएटेड है। जो आपके पास टाइप 1 डायबिटीज़ होता है, इसकी जो टेंडेंसी होती है, यानी होने की जो इसकी वजह होती है, वो ज़्यादातर जेनेटिक होती है या ऑटो इम्यून होती है। ऑटो इम्यून का मतलब ये है कि जो जिस्म का दिफा सिस्टम है वो अपने ही अगेंस्ट हो गया और अपने सेल्स तबाह करना शुरू हो गया।
جس ہارمون کی کمی ہو جاتی ہے اس طرح کے ڈائبٹیز میں وہ آپ کے جسم کے جس آرگن سے نکلتا ہے اس آرگن کو آپ پینکریاس کہتے ہیں. پینکریاس میں آپ کے پاس سے 2 طرح کے سیل ہوتے ہیں, ایک الفا سیل ہوتے ہیں, ایک بیٹا سیل ہوتے ہیں. یہ دونوں ڈفرینٹ ہارمون بناتے ہیں اور یہ دونوں ہارمون ایک دوسرے کے خلاف چلتے ہیں تاکہ باڈی میں ایک بیلنس رہے. اللہ نے بیلنس کریٹ کیا ورنہ الفا سیل گلوکاگون بناتا ہے, بیٹا سیل انسولین بناتا ہے. اب یہ جو انسولین ہے یہ جسم اس بات کا تعین کرتا ہے کہ بلڈ گلوکوز جسم کے ڈفرینٹ حصوں میں کس طرح یوز ہوگا. ٹائپ 1 ڈائبٹیز میں آپ کا یہ سیل جو انسولین بناتا ہے اس کی خود بخود ڈسٹرکشن شروع ہو جاتی ہے, یعنی اس کا علاج کمپیریٹیولی مشکل ہے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کا کنٹرول پاسبل نہیں. اب یہ وہ کون لوگ ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جن کی عمر زیادہ سے, یہ جو جوان بچوں کو نہیں ڈائگنوز ہو جاتا 14 سے 25 کے بیچ ہوتی ہے, اور یہ وہ لوگ ہیں جن کا ڈائبٹیز ڈائگنوز ہوتی ہے ان کو فوراً انسولین کے ڈوزز لگنا شروع ہو جاتی ہیں. اچھا, ٹائپ 2 آپ کے پاس جو ڈائبٹیز ہوتا ہے, ٹائپ 2 ڈائبٹیز موسٹلی ہوتا ہے آپ کی سسٹینڈ لاپرواہی کا نتیجہ. وہ لاپرواہی جو آپ 20 سال کی عمر سے کر رہے ہیں اور وہ 40 سال کی عمر میں پردے کے سامنے آ گئی ہے. سسٹینڈ جب آپ کاربوہائیڈریٹس یا انہیلدی لائف اسٹائل, رات کو دیر سے جاگنا, اس پہ بھی ہم انشاءاللہ کبھی بات کریں گے اگر اس میں ٹائم نہ ملا کہ رات کو دیر سے جاگنے سے ڈائبٹیز کیسے ہوتا ہے. اچھا, یا اگر آپ بار بار بہت زیادہ اسنیکنگ کرتے ہیں تو آپ کا انسولین بلڈ میں ریز ہوتا رہتا ہے حتیٰ کہ آپ کے جو سیل ہیں وہ اس کو جواب دینا چھوڑ دیتے ہیں. جیسے اگر کوئی ماں باپ ہے وہ اپنے بچے کو ڈانٹتے رہے, ٹھیک ہے, جواب دیتا رہے گا, لیکن اگر آپ کا کمیونیکیشن کا طریقہ ہی صرف ڈانٹ کرنا اور اگلے کو کرٹیسائز کرنا ہے, آخرکار وہ آپ کی بات سننا چھوڑ دے گا. ٹھیک ہے, ظاہری سی بات ہے. تو پھر کیا ہوگا کہ آپ کی باڈی کے سیل بھی انسولین کو جواب دینا چھوڑ جاتے ہیں, آپ ہو جاتے ہیں انسولین ریزسٹنس اور بلڈ میں گلوکوز ریز رہتا ہے. دس از ٹائپ 2 ڈائبٹیز. سمٹمز دونوں کے بہت ملتے ہیں, پولی یوریا, بار بار پیشاب کا آنا, رات کو بہت زیادہ پیاس لگنا, پولی ڈپسیا جس کو آپ کہتے ہیں, ایسے تریلیاں پڑنا جو آپ کے جیسے نا ہاتھ پیر کانپ رہے ہیں, پسینے آ رہے ہیں, جو کہ آپ کو بار بار بلڈ گلوکوز اوپر نیچے ہونے کے ایپیسوڈز کی وجہ سے ہوتے ہیں. آپ کو ہائپوگلائسیمیا ہوتا ہے, برین فاگ, مینٹل کلیئرٹی نہ ہونا. ایک بہت ارلی سمٹم آپ کے پاس یہ ہاتھوں پیروں میں سوئیاں چبھنا, کیونکہ ڈائبٹیز میں آپ کے پاس B1 اور B12 وائٹامن کی کمی ہو جاتی ہے, اور یہ وائٹامنس جو ہیں یہ آپ کی نروز کے لفافے بناتے ہیں. وہ لفافہ جب نہیں رہتا, نروز کی سینسیشنز خراب ہوتی ہیں, امپلسز کی اسپیڈ خراب ہوتی ہے, تو آپ کو لگتا ہے جیسے آپ کے ہاتھوں پیروں میں سوئیاں چبھ رہی ہیں. آپ سے اگر بالکل بھوک برداشت نہیں ہوتی اور آپ کو لگتا ہے ہائے قیامت آ گئی, جب میں کچھ نہ کھایا تھا میں کسی کو کھا جاؤں گی, تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بھی آپ کو ڈائبٹیز کی طرف لے کے جا رہے ہیں. بڑی حیران کن علامات ہیں. اچھا, ہمارے معاشرے کے اندر کئی مت ہیں, مطلب کہ خالی پیٹ پیاز کھانے سے, اگر آپ 3 مہینے لگاتار پیاز کھاتے ہیں تو آپ کی شوگر ختم ہو جائے گی, یا ادرک کو چبانا ہے آپ نے خالی پیٹ صبح اٹھ کے پاؤں کے باہر بیٹھ کے. ایک انڈین ہے وہ بھی اس طرح ویڈیوز میں بتا رہے ہوتے ہیں. کیا واقعی ادرک اور پیاز کے اندر صبح خالی پیٹ استعمال کرنے سے شوگر کا علاج ہے؟ ادرک اور پیاز بہترین چیزیں نہ ہوتے تو میں نے اس کے پروڈکٹس نہ نکالے ہوتے. میں نے ادرک پاؤڈر نکالا ہوا ہے ڈائبٹیز کے لیے, وہ بھی میری ویب سائٹ جو اس پہ موجود ہے, اور میں آپ کو بتاتی ہوں آپ نے اس کو کنزیوم کس طرح کرنا ہے. اور پیاز میں آپ کو بتاتی ہوں فیمس کیوں ہے. صرف پیاز نہیں, پیاز اور لہسن میں ایک کلاس آف کمپاؤنڈز ہوتی ہے جس میں سلفر موجود ہوتا ہے, ایلسن کنٹیننگ کمپاؤنڈز. اب پیاز سے بھی زیادہ لہسن کس طرح اثر کرتا ہے. اگر آپ لہسن کا چھلکا لیتے ہیں نا, اس کو ننگا کرتے ہیں, فریج سے نکال کے 30 منٹ کے لیے آپ اس کو ہوا میں رکھ لیں, اس میں ایلسن ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے. پیاز میں بھی یہی کمپاؤنڈ ہوتا ہے, ایلسن, اور ان دونوں میں ایک اور کمپاؤنڈ ہوتا ہے کوئرسٹن, جس میں باڈی میں جتنے بھی آکسیڈنٹس ہیں, سوزش کرنے والے کیمیکلز, اس کو مارنے کی بہترین جو ہے صلاحیت ہوتی ہے. اور لہسن دنیا کا سب سے اسٹرانگسٹ اینٹی بایوٹک ہے, نیچر کا اینٹی بایوٹک.